کی زیارت بھی ہوگی، تصویر عالم دیکھ کے رقت بھی ہوگی، کتابوت کے ہمراہ ہماری بھی رہے گی، ارے خاتون قیامت کی سواری بھی رہے گی۔ بہت سے ایک جانسار ایک باوفا اجازت دے رہا ہے۔ سب سے پہلے کون؟ مسلم بن اوسجا، رسول خدا کے صحابی، عالم دین، حدیثوں کے راوی، اپنے زمانے کے بہادر، عابد شب زندہ دار، تہجد گزار، اصحاب امام حسین میں ممتاز حیثیت رکھتے تھے۔ اب اس کے بعد کون؟ عبداللہ بن عمیر قلبی۔ ان کی خاصیت یہ تھی کہ جب ان کو شہید کر دیا گیا تو ان کی زوجہ ان کے سرانے پہنچی تو ظالموں نے ان کی زوجہ کو بھی شہید کر دیا۔ اب اس کے بعد کون؟ وہب قلبی۔ یہ مسلمان نہیں ہے، نصرانی ہے، رسول پہ ایمان نہیں، خدا پہ ایمان نہیں، حقانیت حسین سمجھیے، مظلومیت حسین سمجھیے، توفیق الہی ہو رہا ہے۔ 18 دن کی بیاہی بھی ساتھ ہے، ماں بھی ساتھ ہے، بس ایک بار مادر وہب سے حسین کی گفتگو ہوئی، حسین پہ جان نثار کرنے کے لیے وہب کو بھیجا، اے وہب جاؤ حسین پہ اپنی جان قربان کر دو۔ وہب آتے ہیں، شاندار جہاد کرتے ہیں، فوجوں نے وہب کو سر کو ماں کی آغوش کی طرف پھینکا تو ماں نے ایک بار چہرے کی بلائیں لیتے تھے۔ حافظ قرآن، عابد شب زندہ دار، کوفے کے رہنے والے، منجہ بن طاہن، امام حسین کی کنیز حسینہ کے بطن سے تھے۔ مدینے سے امام حسین کے ساتھ کربلا آئے اور حملہ اولیٰ میں شہید ہو کے جام شہادت کو نوش فرمایا۔ عمرو بن خالد اشراف کوفہ میں سے تھے، سچے محبان اہل بیت، حسین میں اپنی جان نثار کرتے ہیں اور جام شہادت کو نوش فرماتے ہیں۔ اب اس کے بعد کون؟ یزید ابن زیاد ابو شمع کندی، کوفے کے شریفیوں میں سے ایک بہادر جنگ آزما، بہت بڑے تیر انداز تھے۔ روز عاشور حملہ اولیٰ میں شہادت کو درجے پہ پہنچ کر جام شہادت کو نوش فرمایا۔ اب اس کے بعد کون؟ مجمع ابن عبداللہ مزدہی، حضرت علی کے صحابی تھے، جنگ صفین میں شہید، کوفے سے آ کر امام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور امام کی نصرت کرتے ہوئے جام شہادت کو نوش فرمایا۔ جنازہ بن حارث سلمانی، کوفے کے باشندے، مشہور شیعوں میں سے تھے، رسول اللہ کے زمانے میں موجود تھے، حضرت علی کے ساتھ جنگ صفین میں جہاد کیا اور روز عاشور حملہ اولیٰ میں جام شہادت کو نوش فرمایا۔ جندب بن حجر کندی، کوفے کے ممتاز شیعہ، حضرت علی کے صحابی، جنگ صفین میں کردار ماجوا کی فوج کے افسر تھے، روز عاشور کے شروعاتی حصے میں امام کی نصرت کرتے ہوئے جام شہادت کو نوش فرمایا۔ اب کون؟ امیہ بن
इंसाफ मिटाई हजरत अली के सहाबी दंगे सिद्दीक में शरीक होकर गाए रोज आशूर हमले उला में शहीद होते हैं। जबला बिन अली निशबानी कूफे के बाशिंदे बहादुर शुजा हजरत अली के सहाबी जंग सिद्दीक में शहीद हुए। और रोज आशूर हमले उला में हुसैन के जान निसार करके जामे शहादत को नोश फरमाया। अब इसके बाद कौन जुनादा में किताब में इमाम हुसैन के हमरा मक्के से अपने मुतल्लकीन के साथ आए और रोज़े आशूर हमले उला में जामे शहादत को नोश फरमाया। आरिफ बिन इमरुल कैस जिंदी बहादुर आदम-ए-दीन जाहिर करबला में उम्र सात की फौज में दाखिल होकर इमाम की नुसरत में रोज़े आशूर जामे शहादत को नोश फरमाया। इसके बाद हारिस बिन निहान आपके वालिद जनाब निहान रसूल खुदा के चचा हमजा के गुलाम थे। इमाम हुसैन के साथ मदीने से आए और रोज़े आशूर हमले उला में हुसैन पे जान निसार करके जामे शहादत को नोश फरमाते हैं। अब्सा बिन कैस नहमी आलम दीन हदीसों के रावी इमाम की नुसरत में रोज़े आशूर हमले उला में शहीद होते हैं। हुसैन कैसे कैसे बावफा कैसे कैसे जाने था और अपने साथ करबला में लाए। अब इसके बाद कौन हलाल बिन असर अज़दी हज़रत अली के असहाब में से थे। मौला की खिलाफत में ज़माने में कूफे में एक बड़े पुलिस के दर्जे पे आवाज़ थे और रोज़े आशूर हमले उला में शहीद होते हैं। ज़ाहिर बिन नस्र गिंदी रसूल खुदा के असहाब में हदीसों के रावी बैअत रिज़वान का शरफ हासिल था। अब इसके बाद कौन हुसैन से आखिरी रुखसत के लिए आ रहा है। सवार बिन अबी उमैर नहमी आलम दीन हदीसों के रावी की गुफ्तगू के दौरान करबला आए और रोज़े आशूर हमले उला में शहीद होकर जामे शहादत को नोश फरमाते हैं। हुसैन से ये भी मैयत खाइमे में लाते हैं। आप शबीब बिन अब्दुल्ला आप हारिस बिन वलीद के गुलाम रसूल और हज़रत अली के सहाबी थे। करबला में अपने आका दादों के साथ खिदमत में आए और रोज़े आशूर हमले उला भाई हज़रत अली के साथ जंग कर चुका था और रोज़े आशूर हमले उला में शहीद होकर जामे शहादत को नोश फरमाता है। हुसैन हर का वफा से जुदा हो रहा है। हुसैन सबका लाशा बनने में ला रहा है। ज़ाइनाब सबकी पर से अदा दिखा रही है। अदादारों आपको अंदाजा भी है कि हुसैन अब तक कितने लाशें ला चुका कितने लाशों से गिरिया कर चुका। अब इसके बाद अपने कबीले के सरदार इंतहाई बहादुर हाफिज़ कुरान आलिम दीन हज़रत अली के सहाबी थे। रोज़े आशूर हमले उला में शहीद होते हैं। हुसैन ज़मीन पर उस वक्त अपनी जो सबसे बड़ी अफसरियत थी वो अपने साथ करबला लेकर आते हैं। इसके बाद कौन सौदा बिन अब्दुल्ला आप हमदान के एक शाख काबिल कबीले के गुलाम जादों में थे और आबिद इब्न शबीब शातनी से वाबस्ता थे। रोज़े आशूर करबला में इमाम हुसैन थे। हमले उला में शहीद हो गए जामे शहादत को नोश फरमा
फरमाते हैं आप इस दिन में अभी शरीर शाकरी इंतहाई बहादुर और आपका हजरत अली के असहाब में शुमार होता था। जंग सिफ़ीन के मौके पे मौला ने जैसे एक अब इसके बाद कौन हंजला बिन नासिरी के शबानी आप कूफे के रहने वाले खुशरफीर बहादुर और हाफिज कुरान थे। इमाम से इजाजत लेके रुखसती सलाम किया, अब मैदान में जाकर लड़े और शहीद हुए। अब इसके बाद कौन जनाब जाओ अबू बने गफ्फारी के गुलाम हज़रत अली की शहादत के बाद इमाम हसन के साथ रहे और इमाम हसन की शहादत के बाद इमाम हुसैन के साथ रहे। रोज़ाशूर देखा कि इमाम इन्हें जंग की इजाजत देने में तकल्लुफ़ कर रहे हैं, तो एक बार इमाम से कहते हैं कि आप मुझे इसलिए इजाजत नहीं दे रहे कि मेरा हसन नफर कम है, आप मुझे इसलिए इजाजत नहीं दे तो मेरे जिस्म से बदबू आती है। हुसैन ने जान के ये जुमले को महसूस किया, जंग की इजाजत दी। जब जान इमदाद के लिए बुला रहे थे तो इमाम आगे बढ़े और जान की पेशानी पे अपना लबे मुबारक रख दिया, दोनों हाथों को बुलंद किया। हे मेरे पालने वाले, तू इसके हसद नसब को अदा कर दे, तू इसके जिस्म को मुअत्तर कर दे। जब तेरा मुहर्रम आते हैं तो बनी असद के लोगों ने कहा, हे मौला, करबला में एक ऐसी लाश है तो जिसके खुशबू से पूरा जंगल मुअत्तर हो रहा है। जहन्नम किया मगर किसी जालिम ने उससे नैज़ा मारा, घोड़े पे संभल न सके, जमीन पे तशरीफ लाए मगर अली अकबर ने अंदाज बदला। अब तक जो शहीद होता था वो हुसैन को इमदाद के लिए बुलाता था, मगर अली अकबर ने अंदाज बदला। याद करने का बंदी सलाम, ए बाबा लेकिन रहमत का फरमाइएगा, बेटे का अपनी सलाम कबूल करिए। हुसैन ने सुनी, कमर को पकड़े हुए मक्कन की तरफ जा रहे। तारीख के अल्फाज ये है कि हुसैन 70 मरतबा ज़मीन पर गिरे और 70 मरतबा उठे, कहते कहते आवाज़ तो दो, तशरीफ़ हानी का वास्ता, सूरत दिखा दो जवानी का वास्ता। अली अकबर के सराहने आए हैं, बेटा उसी से हाथ लगा। हाथ को बाबा बर्फी पियानी बाद जब ये काफिला 13 मुहर्रम को उनसे पहुंचता है तो दारुल अमारा पे जनाबे मुस्लिम की लाश बैठी। एक बात सैयद सज्जाद कहते फूफी अम्मा ये किसका नाता है, इससे तो बड़ी मोहब्बत जाहिर हुई। ए फूफी अम्मा ये किसका नाता गुंजाइश नहीं है। हुसैन ने कासिम को घोड़े पे बैठाया और जनाब कासिम के गलेबान को चाट दिया। जनाब कासिम पूछते चटान ये गलेबान को चाट दिया। ये अरब का दस्तूर है कि जब कोई यतीम जंग करने के लिए जाता है तो उसका गलेबान
حضرت عباس کے بعد سب بھائیوں میں سب سے بڑے تھے، سب سے پہلے میدان میں گئے، جہاد کیا اور شاندار جامِ شہادت کا اثر ہے امام مدینے میں ہے، مگر بیٹے کربلا میں خون کا جوہر دکھا ہے۔ اب حسین سے قوم رخصت کے لیے آ رہا ہے۔ عثمان بن علی یہ جناب عباس کے دوسرے بھائی، جانا چاہتے ہو علی یار بیویوں کا سہارا کرتے ہیں وہاں پہ تم جو کرنا چاہتے ہو جاؤ، بچوں کے لیے سبھی کا انتظام کرو۔ عباس آتے ہیں، جملے سکینہ سے ٹوٹی ہوئی مچھلی، اب خیمے سے باہر نکلے، علم کے پھیلے کو پھیلایا، اس سے لکھا ہوا تھا نصر من اللہ و فتح قریب۔ زینب نے لبوں چولہے پہ ملایا، زینب نے حسین کو ملایا، حسین آتے ہیں خیمے میں، علی اصغر کو لیتے ہیں۔ یہ کربلا کا تپتا ہوا صحرا، یہ دھوپ، یہ تشنگی، یہ تمثیلی، یہ نازک بدنی، کہ بچے کو لیے گھر سے جو نکلے صحرا، نکلا نہ کبھی گھر سے دھمو ہتھیوں والا جانے میدان میں لے کے آئے، فوجوں سے سوال آپ جماعتے ہوئے ملاقاتیں حسین کے ہاتھوں میں شہید حسین چاہتے ہیں کہ مار خیمے میں جائیں، مگر حسین خیمے میں جا نہیں پاتا، کبھی آگے بڑھتے ہیں کبھی پیچھے ہٹتے ہیں، تو نہیں کہتے جاتے میں کہوں گا حسین کبھی عباس کو آگم لائے اگر یہ کیفیت رکھی سب کے لیے آیا ہے۔ سید سجاد نے آ کے کھولی مگر حسین کو پہچان نہ سکے، اور چہرے پہ انتظام لہو کے نشان پہ اس سید سجاد امام حسین کو پہچان نہ سکے، وہ حسین کو وصیتیں کرنا شروع کی، اے میرے بیٹا اپنی اہمیت سمجھنا کہ حسین نے وہاں نہ کیا جہاں کوئی کسی کو نہیں آ کرتا، وہ وصیتیں کرتے جائے، اے بیٹا جب خیر سے چھوٹ کے جانا تو میرے سینوں کو میرا ان سے کہنا کہ شرط وفا یہ ہے کہ جب ٹھنڈا پانی پیے تو حسین اور حسین کے بچوں کو حسین آتے ہیں، چاہتے ہیں کہ جنگ کے لیے جائے، تاریخ کے الفاظ یہ ہیں کہ 7 مرتبہ